ऑब्जेक्ट क्या होती है स्पेसिफिकली, और ऑब्जेक्ट की प्रॉपर्टीज क्या हैं और फंक्शन क्या है, इसको इन्हें पढ़ना है। ज़रा थोड़ा सा डिटेल से बताऊँगा मैं आपको। रियल वर्ल्ड में किसी भी चीज़ को हम क्या कहते हैं, ऑब्जेक्ट कहते हैं। चाहे वो कोई पर्सन हो, चाहे वो कोई प्लेस हो, चाहे वो कोई थिंग हो, कोई कंसेप्ट हो, कोई इवेंट हो, उसको हम क्या कहते हैं, ऑब्जेक्ट कहते हैं। और जब हम ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग की बात करते हैं तो ऑब्जेक्ट क्या होता है, बेस होती है, फोकस हमारा ऑब्जेक्ट के ऊपर होता है। ऑब्जेक्ट दो चीज़ों पर मुश्तमिल होती है, एक डाटा के ऊपर और एक फंक्शन के ऊपर। डाटा उसके एट्रीब्यूट कहलाती है, उसकी वर्किंग कहलाती है कि वो क्या उसकी वैल्यूज क्या है, प्रॉपर्टीज कहलाती हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स कहलाती है, ठीक है। जबकि उसकी वर्किंग, उसके फंक्शन, वो क्या परफॉर्म करती है, एक्शन क्या वो कर सकती है, इसको हम क्या कहते हैं, फंक्शन कहते हैं या मेथड कहते हैं। तो हर ऑब्जेक्ट उसके लिए दो ही होती है। मैं एक स्टूडेंट, एक टीचर हूँ, तो टीचर अगर मैं एक ऑब्जेक्ट हूँ तो हमारे रियल वर्ल्ड में टीचर भी क्या है, एक ऑब्जेक्ट है, स्टूडेंट भी क्या एक ऑब्जेक्ट है। अब मेरे एट्रीब्यूट क्या होंगे, मेरा डाटा क्या होगा, या मेरी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होंगी, या प्रॉपर्टीज क्या होंगी, मेरी आईडी, मेरा नेम, मेरी सैलरी, मेरा डेजिग्नेशन, ठीक है, मेरी क्वालिफिकेशन, ये सारे क्या है, मेरे एट्रीब्यूट्स हैं, इसको डाटा भी कहते हैं, और प्रॉपर्टीज भी, कैरेक्टरिस्टिक्स भी। अब मैं टीच करता हूँ, मैं पेपर बनाता हूँ, मैं पेपर चेक करता हूँ, मैं ये सारे जो मैं अपने फंक्शन परफॉर्म कर रहा हूँ, ये मेरी वर्किंग है, ये कौन फंक्शन कहते हैं, ये मेरी एक्शन जो मैं परफॉर्म करता हूँ उसको फंक्शन कहते हैं या मेथड कहते हैं। तो एक ऑब्जेक्ट जो होती है वो दो चीज़ों पर मुश्तमिल होती है। अब बैंक अकाउंट की बात करें, बैंक अकाउंट में जब हम बैंक अकाउंट ओपन करवाते हैं तो हमारा नेम होता है, हमारा टाइटल होता है, हमारा बैलेंस होता है, हमारा फोन नंबर होता है, हमारे थंब इम्प्रेशन होते हैं, ये सारी चीज़ें, जो हमारा एड्रेस होता है, ईमेल एड्रेस होता है, ये सारी चीज़ें क्या है, डाटा है, एट्रीब्यूट है। अब मैं क्या कर सकता हूँ, मैं कैश विड्रॉ कर सकता हूँ, कैश डिपॉजिट कर सकता हूँ, कैश ट्रांसफर कर सकता हूँ, मैं यूटिलिटी बिल पे कर सकता हूँ, ये सारी वर्किंग है, ये एक्शन परफॉर्म कर सकता हूँ। इसको हम क्या कहेंगे, फंक्शन कहेंगे, या इसको हम मेथड कहेंगे। मैंने एग्जांपल लास्ट लेक्चर में भी दी थी कि मोबाइल फोन है। अब मोबाइल फोन का मॉडल क्या है, इसकी प्राइस क्या है, इसकी कंपनी, इसका स्क्रीन का साइज क्या है, रैम कितनी है, रोम कितनी है, ये सारा डाटा है, ये एट्रीब्यूट है। अब ये इससे हम कर क्या सकते हैं, हम इससे कॉल कर सकते हैं, कॉल रिसीव कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, मैसेज रिसीव कर सकते हैं, वगैरह वगैरह। ये सारी इसकी वर्किंग है, इसके फंक्शन है, इसको हम मैसेज कहते हैं, फंक्शन कहते हैं। तो हर जितनी भी ऑब्जेक्ट है ना रियल वर्ल्ड में, उनकी दो ही चीजें होती हैं। एक क्या होता है, उसका डाटा यानी उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स, और दूसरा क्या होता है कि वो परफॉर्म क्या करता है, वो एक्शन क्या करता है, वो उसकी वर्किंग होती है, उसको हम उसके फंक्शन या उसके मैसेज कहते हैं। तो रियल वर्ल्ड एंटिटी है, कोई भी पर्सन, कोई भी थिंग, कोई भी कंसेप्ट, कोई भी प्लेस, जिसको हम क्या कहते हैं, ऑब्जेक्ट कहते हैं। और ऑब्जेक्ट दो चीजों से मुश्किल होता है, एक इसका प्रॉपर्टी और दूसरा क्या, फंक्शन के ऊपर। प्रॉपर्टीज को डाटा भी कहते हैं, एट्रीब्यूट भी कहते हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स भी कहते हैं, जबकि फंक्शन को हम एक्शन भी कह देते हैं, मेथड भी कह देते हैं, इसकी वर्किंग भी कह देते हैं। अब आगे बात प्रॉपर्टीज क्या होती है ऑब्जेक्ट की। जैसे एक पर्सन है, एक एंटिटी है, एक ऑब्जेक्ट है, तो उसका नेम, उसकी एज, उसका वेट, उसकी हाइट, उसकी आंखों कलर, ये सारी चीजें क्या है, ये उसकी प्रॉपर्टीज होती हैं। अब वो पर्सन करता क्या है, वो कर क्या क्या सकता है, वो चल सकता है, वो बैठ सकता है, ये क्या आपके, वो खा सकता है, वो पी सकता है, वो सो सकता है, ये सारे देखिए आपके फंक्शन है। अगर कार की बात करें तो जो कार है उसका कलर क्या है, उसकी प्राइस क्या है, उसका मॉडल कौन सा, उसका इंजन पावर कितनी है, उसका मैन्युफैक्चर क्या है, ये सारी चीजें जो है एक कार के एट्रीब्यूट हैं, यानी इनको क्या कहेंगे, उसकी प्रॉपर्टीज कहेंगे, ये उसका डाटा है, उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। अब कार को आप क्या कर सकते हो, आप उसको स्टार्ट कर सकते हो, स्टॉप कर सकते हो, उसको एक्सप्लोरेट कर सकते हो, उसकी स्पीड बढ़ा सकते हो, रिवर्स कर सकते हो। तो ये सारे क्या है, वो फंक्शन जो कार परफॉर्म करती है, ये क्या होगा, उसके फंक्शन जो उसके मेथड होंगे, इसको वर्किंग भी कह देते हैं। अच्छा, एक एट्रीब्यूट, जो एट्रीब्यूट्स होते हैं, इनकी बेस पर हम एक ऑब्जेक्ट को दूसरे ऑब्जेक्ट से डिस्टिंग्विश करते हैं। मैं आपको एक चीज करके समझाता हूँ कि देखिए, कार है, आप दो लोगों के पास मोबाइल फोन है, मोबाइल फोन के एग्जाम्पल देखो, नजर बेहतर है, ठीक है। मोबाइल फोन के हर एक मोबाइल फोन का क्या होगा, उसकी कंपनी होगी, उसकी प्राइस होगी, उसमें रैम कितनी है, उसमें रोम कितनी है, उसकी स्क्रीन कितनी है, उसका साइज क्या है, उसका कलर क्या है मोबाइल फोन का, ये सारी चीजें हर मोबाइल फोन में होती है।
لیکن جس کی ویلیو ہوتی ہے اس ویلیو سے ایک موبائل فون کو آپ دوسرے موبائل فون سے ڈسٹنگوش کر سکتے ہیں. یعنی ایک کا ماڈل ہواوے ہے تو دوسرے کا سیمسنگ ہو سکتا ہے, اوپو ہو سکتا ہے, ویوو ہو سکتا ہے. تو یہ جو ان کی ویلیوز ہے, ایک میں ریم کتنی ہے تو دوسرے موبائل میں ریم کتنی ہے, ایک میں روم کتنی ہے تو دوسرے میں روم کتنی ہے, کتنی کا پروسیسر لگا ہوا ہے, اور اسی طریقے سے جو باقی چیزیں ہیں, یہ اس کا جو ڈیٹا ہوتا ہے نا, جو ویلیو ہوتی ہے, اس ویلیو سے ہم کیا کرتے ہیں, ایک آبجیکٹ کو دوسرے آبجیکٹ سے کیا کرتے ہیں, ڈسٹنگوش کرتے ہیں. ایٹریبیوٹ کامن ہی ہوتے ہیں لیکن جو ویلیوز ہوتی ہیں ان سے ہم ڈسٹنگوش کرتے ہیں. جیسے ہم سارے اسٹوڈنٹ آپ ہیں, آپ کے نیم سے ہم آپ ایک دوسرے کو ڈسٹنگوش کرتے ہیں, آپ کے رجسٹر سے نمبر سے کرتے ہیں, آپ کے ہائٹ سے ہم پہچان دیتے ہیں آپ کون ہیں, آپ کے چلنے کے اسٹائل سے پہچان دیتے ہیں, ہم آپ کے کلر سے آپ کو پہچان دیتے ہیں کہ آپ کون ہیں, ہم آپ کی وائس سے پہچان دیتے ہیں آپ کو کون ہے, آپ کے تھمب امپریشن سے آپ پہچانے جا سکتے ہو آپ کون ہیں. یعنی جو ویلیوز ہوتی ہیں, جو ڈیٹا کا جو ایٹریبیوٹ کی ویلیوز ہوتی ہیں, جس کو کیا کہتے ہیں, اسٹیٹ کہتے ہیں, اس سے ہم آپ کو ڈسٹنگوش کر دیتے ہیں. ایک موبائل کو دوسرے موبائل سے, ایک پرسن کو دوسرے پرسن سے, ایک اسٹوڈنٹ کو دوسرے اسٹوڈنٹ سے, ایک ٹیچر کو دوسرے ٹیچر سے. باقی بھی جتنے آبجیکٹس ہیں ان سب کو اس طریقے سے. تو فنکشن میں جیسے میں نے بتا دیا کہ فنکشن میں کیا ہوتا ہے کہ آپ اسٹارٹ کر سکتے ہو, اسٹاپ کر سکتے ہو. اگر کار ہے آپ اس کو ایکٹیویٹ کر سکتے ہو. اب وہ کسی کا اسٹارٹ ہے کہ اسٹاپ ہے یا ایکٹیویٹ ہوتی ہے, یہ جو ہے اس کا کیا ہوتا ہے, جو اس کی جو کرنٹ اس کی جو ہوتی ہے, اس کا جو فنکشن جو پرفارم کر رہی ہے اس کو ہم کیا کہتے ہیں, بہیویئر کہتے ہیں. تو اسٹوڈنٹ یہ ہمارا جو لیکچر تھا, اس میں ہم نے آبجیکٹ کو ڈسکس کیا, ہم نے اس کی پراپرٹیز کو ڈسکس کیا, ہم نے اس کے فنکشن کو ڈسکس کیا. آپ اس طریقے سے اوور بھی اپنے ارد گرد جتنے بھی چیزیں دیکھو گے وہ کیا ہوگی, وہ کوئی نہ کوئی آبجیکٹ ہوگی. آپ کے ہاتھ میں جو پین پکڑا ہوا ہے یہ بھی ایک آبجیکٹ ہے. پین, اس کا کلر کیا ہے, اس کی پرائز کیا ہے, اس کی کمپنی کس کمپنی کا بنا ہے, ٹھیک ہے, وہ اس کی جو شیپ ہے وہ کیا ہے, یہ ساری چیز, اس کا ویٹ کیا ہے, یہ ساری چیزیں کیا اس کی پراپرٹی. پین سے آپ کیا کرتے تو لکھ سکتے اس کی ورکنگ ہے. جو پاس آپ کی بک پڑی ہوئی ہے وہ بک کا نام کیا ہے, اس کا ٹائٹل کون ہے, اس کا آثر کون ہے, اس کا پبلشر کیا ہے, اس کی پرائز کیا ہے, یہ سارے اس کا ڈیٹا ہے. آپ اس بک کو ریڈ کر سکتے ہیں, یہ آپ ریڈ کر سکتے ہیں. جو اس کی وہ جو ہے کہ وہ آپ کو نالج دے رہی ہے وہ کیا اس کی ورکنگ ہے, اس کے فنکشنس ہیں. تو یہ لوگ پڑھی جا سکتی ہے. تو یہ جو چیزیں ہوتی ہیں کہ کسی بھی چیز کو اگر آپ لو گے تو آپ اپنے ایون شوز کو لے لو, آپ گلاسز کو لے لو, آپ جس ٹیبل پہ بیٹھے اس کو لے لو, آپ جس گاڑی میں سفر کرتے ہو, آپ کلاس روم کو لے لو, یہ ساری چیزیں کیا آبجیکٹ ہیں. اور آبجیکٹ ریلیٹڈ پروگرامنگ میں جب پروگرامنگ کی جاتی ہے تو بیس کس کو بنائی جاتی ہے, آبجیکٹ کو ہی بنائی جاتی ہے. اور دوبارہ بتا رہا ہوں کہ آبجیکٹ جو میں ایک اور ایک چیز ڈیٹیل سے بتا دوں, جیسے کلاس, یہاں پہ میں ٹرم بولوں گا کہ ٹیچر ایک کلاس ہے تو اس میں عرفان کیا ہے, ایک آبجیکٹ ہے, عدنان کیا ایک آبجیکٹ ہے, عمران کیا ایک آبجیکٹ ہے, احمد کیا ایک آبجیکٹ ہے. اسٹوڈنٹ ایک کلاس ہے تو اسٹوڈنٹ میں اس میں جو علی اسٹوڈنٹ ہے وہ بھی کیا ایک آبجیکٹ ہے, احمد اسٹوڈنٹ ہے وہ بھی ایک آبجیکٹ ہے, فیصل اسٹوڈنٹ ہے وہ بھی ایک آبجیکٹ ہے. تو جو ایک سنگل انسٹنس ہوتی ہے کسی بھی کلاس کو ہم کیا کہتے ہیں, ہم آبجیکٹ کہتے ہیں. تو آئی ہوپ آپ کو اس کی سمجھ آ گئی ہوگی. اگر آپ کوئی کوشچن پوچھنا چاہتے ہیں تو وہ بھی پوچھ سکتے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.